बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 19 अक्टूबर 2021 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के घर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आया है। आज सऊदी अरब भर से ऑथेंटिक खबरें सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात होगी जो गैर मुल्कियों के लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ारत दाखिला के रंग दुबई जेटिक्स में भी नुमाया। सऊदी अरब की वज़ारत दाखिला के नायब वज़ीर बराए टेक्नोलॉजी अमूर शहज़ादा बिंदर बिन अब्दुल्ला बिन मशारी ने कहा कि मुसलसल 7 साल से दुबई जेटिक्स टेक्नोलॉजी वीक में मौजूदगी हमारे लिए खुशी और फ़ख्र का बाइस है। अरब न्यूज़ के मुताबिक शहज़ादा बिंदर बिन अब्दुल्ला बिन मशारी ने वज़ारत के पवेलियन का दौरा किया। सऊदी अरब की वज़ारत इस नुमाइश में इस नारे के साथ शिरकत कर रही है कि महफूज सरजमीन के लिए टेक्निकल सलूशन। गिरफ्तार होने वाले भिखारियों का डेटाबेस क्यों बनाया जा रहा है? सऊदी अरब में इंसदाद गिदागरी के नए कानून के नफाज के बाद गिरफ्तार होने वाले भिखारियों का डेटाबेस कायम करने का इरादा रखता है। नए कानून पर 88 दिन बाद अमल दरामद किया जाएगा। वज़ारत दाखिला का कहना है कि नया कानून गदागरी की हर शक्ल और तरीक़ों पर पाबंदी आयद करता है। सऊदी अखबार औकात के मुताबिक हाल ही में काबीना की जानब से मंजूर किए जाने वाले कानून में कहा गया कि भीख मांगने में मुलव्वस किसी भी शख्स को ज़्यादा से ज़्यादा 1 साल कैद और 1 लाख रियाल जुर्माना आयद किया जाएगा। नए कानून में गदागरों का डेटाबेस कायम करने की गुंजाइश है ताकि उनकी आसानी से शनाख्त की जा सके। गदागरी के मामले का इंदराज किया जाएगा, जबकि गदागरी से निमटने की एक खसूसी फ़ंड भी बनाया जाएगा। यह वज़ारत दाखिला और दीगर मुतल्लिक़ा इदारों की शराकत दारी में होगा। कानून के मुताबिक जो लोग पहली मरतबा भीख मांगते हुए पकड़े जाएंगे उनसे एग्रीमेंट पर दस्तखत कराए जाएंगे कि वो दोबारा कभी भीख नहीं मांगेंगे और उन्हें फिर रहा कर दिया जाएगा। ताहम दोबारा अगर इस इल्ज़ाम में गिरफ्तारी हुई तो उस पर सज़ा दी जाएगी। कानून में कहा गया कि वज़ारत दाखिला के पास गदागारों को गिरफ्तार करने का इख्तियार है। कानून के 5वें आर्टिकल में भीख मांगने में मुलव्वस लोगों के लिए जुर्माने का तयन भी किया गया है। जो लोग गदागरों के एक मुनज़्ज़म गिरोह के तौर पर इस काम में मुलव्वस हैं, गदागरों का इंतज़ाम करते हैं या उनके एक मुनज़्ज़म ग्रुप की हौसला अफजाई करते हैं, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा 1 साल कैद या ज़्यादा से ज़्यादा 1 लाख रियाल जुर्माना या दोनों सज़ाएँ भी दी जा सकती हैं। सऊदी फास्ट फूड फ्रेंचाइज अल अमार का शेयर्स फ़रोख्त करने पर गौर। डोमिनो पिज़्ज़ा के इलाकाई फ्रेंचाइज ऑपरेटर अल अमार फूड्स वो पब्लिक ऑफर IPO जिसको कहते हैं उस पर गौर कर रहा है, जिससे कार्लाइल ग्रुप को अपना कुछ हिस्सा फ़रोख्त करने की इजाज़त मिलेगी। ज़राए ने खबरसार इदारे रॉयटर्स को बताया कि अल अमार फूड्स ने अपने शेयर्स को फ़रोख्त करने के लिए HSBC की सर्विसेज हासिल की हैं। ज़राए का कहना है कि बातचीत अभी इब्तदाई मरहले में है, ताहम कोई हतमी फ़ैसला नहीं किया गया। अल अमार फूड्स ने इस बारे में फौरी तौर पर तबसरा नहीं किया। HSBC ने तबसरा करने से इनकार किया है, जबकि कार्लाइल जिसके पास $276 अरब के असासे और अल अमार के 42% शेयर्स हैं, उसने भी तबसरा करने की दरख्वास्त से इनकार किया है। चेन डोमिनोज़ के मास्टर ऑपरेटर हैं और इसके मशरक़ वस्ता, शुमाली अफ्रीका और पाकिस्तान में 455 स्टोर्स हैं। रोटी के वज़न में कमी, जद्दा में बेकरियों के खिलाफ कार्रवाई। सऊदी अरब में जद्दा म्यूनसिपैलिटी ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों की बेकरियों पर अचानक छापे मारे और कई पर जुर्माने भी किए। अखबार 24 के मुताबिक जद्दा म्यूनसिपैलिटी के इंस्पेक्टर्स और दीगर एहलकारों ने तफ्तीशी कार्रवाई के दौरान बेकरियों में तैयार की जाने वाली रोटी और समूली का मुआयना किया और वज़न भी चेक किया। म्यूनसिपैलिटी का कहना है कि कस्टमर से शिकायत मौसूल हो रही थी कि कुछ बेकरियों ने रोटी और समूली के वज़न में कमी कर दी है और मालकान ये सब ज़्यादा मुनाफा की लालच में कर रहे हैं। म्यूनसिपैलिटी के मुताबिक तफ्तीशी कार्रवाई के दौरान कुछ बेकरियों की शिकायत दुरुस्त निकली, जबकि बाज़ बेकरियों में मुकर्ररा कवायद के मुताबिक कागज़ की थैलियाँ भी दस्तयाब नहीं थी, उस पर भी जुर्माने आयद कर दिए गए। जद्दा म्यूनसिपैलिटी का कहना था कि कुछ बेकरियों में सफाई का भी बेहतर इंतज़ाम नहीं था, इस हवाले से भी जुर्माने किए गए। म्यूनसिपैलिटी के तर्जमान मोहम्मद अल बकमी ने बताया कि इत्तला मिली थी कि बाजार में कम वज़न की रोटी और समूली बेची जा रही है। तर्जमान ने कहा कि रोटी और समूली का जो कम से कम वज़न है 510 ग्राम मुकर्रर है, जिसकी कीमत 1 रियाल मुकर्रर है। इससे कम वज़न की कतन इजाज़त नहीं। सोशल मीडिया पर कौमी सलामती के मुनाफी वीडियो शेयर गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिया। क्या सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने एक गैर मुल्की को गिरफ्तार किया है जिसने अमन व अमान और कौमी सलामती को नुकसान पहुँचाने वाले अल्फाज पर मबनी वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर की थी।
سرکاری خبرسہ ایجنسی ایس پی اے کے مطابق ریاض پولیس کے ترجمان خالد القویس نے بتایا کہ سیکیورٹی حکام نے ایک فلسطینی شہری کو گرفتار کیا جو عمر کے چوتھے عشرے میں ہے، اور ترجمان نے بتایا کہ گرفتار فلسطینی نے امن اور امان کو سلامتی کو نقصان پہنچانے والے الفاظ پر مبنی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کی تھی۔ قانونی کارروائی کے بعد اسے پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ بیرون ملک جانے والے طلباء مقرر کردہ ویکسین لگوائیں۔ ڈائریکٹر جنرل سول ایویشن آف پاکستان خاقان مرتضیٰ نے کہا کہ 1 اکتوبر سے تمام مسافروں کے لیے ویکسینیشن لازمی ہو چکی ہے اور بیرون ملک جانے والے طلباء وہ مقرر کردہ ویکسین لگوائیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے آن لائن کھلی کچہری کا انعقاد کیا اور اس کے انہوں نے جو ویکسینیشن اور ایئر لائن سے متعلق جو سوالات تھے اس کے جوابات دیے گئے۔ تو ڈی جی سول ایویشن نے بتایا کہ بیرون ملک جانے والے طلباء اور دیگر مسافر ہیں وہ جتنے بھی گلف کنٹریز سعودی عربیہ UAE جانے والے ہیں ان کے لیے فلائٹس کے لیے ویکسینیشن لگائی جا رہی ہے اور پہلی فرصت میں ویکسین لگوائیں۔ انہوں نے کہا کہ چین کے لیے بھی چارٹر فلائٹس چل رہی ہیں، چائنیز اسے خود چارٹر کرتے ہیں، تاہم چین کے لیے ابھی شیڈول فلائٹس نہیں ہیں۔ ڈی جی سول ایویشن کا کہنا تھا کہ پابندی کے خاتمے کے بعد پائلٹ لائسنس اور ان کے امتحانات بھی ممکن ہو سکیں گے۔ انہوں نے مزید کہا ملک کے انٹرنیشنل ایئرپورٹس پر مسافروں کی سہولت کے لیے جدید نظام لگا رہے ہیں، ای گیٹس کی تنصیب کے لیے نادرا اور FIA سے مل کر کام کر رہے ہیں۔ شاہراہ پر گاڑی ریورس کرنا ٹریفک خلاف ورزی قرار، جرمانہ کتنا؟ ٹریفک پولیس کا کہنا ہے کہ شاہراہ پر 20 میٹر سے زیادہ فاصلے تک گاڑی ریورس میں لے جانا ٹریفک قانون کی خلاف ورزی میں شمار کیا جاتا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اگر مطلوبہ مقام جہاں مڑنا ہو اس کی مسافت 20 میٹر سے زیادہ ہو تو ڈرائیور کے لیے بہتر ہے کہ وہ گاڑی ریورس نہ کرے۔ ٹریفک پولیس کے ٹویٹر پر پوچھے گئے سوال کا جواب دیتے ہوئے بتایا گیا تھا کہ زیادہ سے زیادہ 150 سے 300 ریال تک کا چالان ہو سکتا ہے۔ شاہراہ عام جہاں ٹریفک کرش رہتا ہے اس پر گاڑی ریورس کرنے کی بجائے بہتر ہے کہ سیدھے جائیں اور دوسرے یو ٹرن سے گاڑی واپس لائیں یا متبادل راستہ اختیار کر لیں۔ اقامہ ایکسپائر ہو تو کارکن کا حروف فائل نہیں ہو سکتا۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں جس کے لیے عمل کرنا سب کے لیے ضروری ہے۔ ایک شخص نے وزارت افرادی قوت کے ٹویٹر پر پوچھا تھا کہ میرا کارکن پچھلے 2 مہینے سے بھاگا ہوا ہے، اس کا حروف فائل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں تو سسٹم ایکسیپٹ نہیں کر رہا، وہ حروف کا اقامہ ایکسپائر کا میسج آتا ہے۔ ہیومن ریسورسز کے کسٹمر کیئر ٹویٹر پر کہا گیا کہ قانون کے مطابق کسی بھی غیر ملکی کا حروف فائل کرنے کے لیے 2 بنیادی باتوں کا خیال رکھا جائے۔ جس کارکن کا حروف فائل کیا جانا ہو اس کا اقامہ ویلڈ یعنی کہ ایکسپائر نہیں ہونا چاہیے، اور دوسرا وہ سعودی عرب سے باہر نہیں ہو، سعودی عرب کے اندر موجود ہونا چاہیے۔ حروف ان لوگوں کا فائل کیا جاتا ہے جو لوگ اپنے کفیل سے بھاگ جاتے ہیں اور کسی دوسری جگہ کام کرتے ہیں۔ ایک شخص نے دریافت کیا کہ ایک کارکن جو کہ اپنے والد کی زیر کفالت تھا، والد کا انتقال ہو گیا، جس کمپنی میں اس کے والد کام کرتے تھے وہ بھی بند ہے، کفالت کیسے تبدیل ہو سکتی ہے؟ وزارت افرادی قوت کے پورٹل کیئر کسٹمر کی جانب سے بتایا گیا تھا کہ اس صورت میں لازمی ہے کہ وزارت افرادی قوت کے زونل آفس لیبر یعنی آفس سے رابطہ کیا جائے جہاں درخواست دے کر باقی کی کارروائی کو مکمل کیا جا سکتا ہے۔ وہاں پر رجوع کرنے سے پہلے آپ کو ایڈوانس میں اپائنٹمنٹ لینا ضروری ہے۔ ویکسین لگوانے والے سعودی عرب پر ہوٹل قرنطینہ سے کیا مستثنی ہیں؟ سعودی عرب کے محکمہ شہری ہوابازی کے مطابق ویکسین لگوانے والے سعودی عرب آنے پر ہوٹل قرنطینہ کی پابندی سے مستثنی ہوں گے، اور آپ کو بتاتے چلیں کثیر تعداد وہ پوچھ رہی ہے کہ اگر باہر سے آنے والے ویکسین یافتہ ہوں تو کیا ان پر بھی ہوٹل قرنطینہ کی پابندی لاگو کی جائے گی یا وہ اس سے مستثنی ہوں گے؟ محکمہ شہری ہوابازی اور توکل اپلیکیشن نے اس کا سوال جواب دیتے ہوئے بتایا تھا کہ ویکسین یافتگان ہوٹل قرنطینہ کی شرط سے مستثنی ہوں گے۔ محکمہ شہری ہوابازی کا کہنا ہے کہ ویکسین یافتہ سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے توکل اپلیکیشن میں جن کا سٹیٹس محسن ہوتا ہے، اور سعودی عرب آنے والے ایسے غیر ملکی بھی ہوٹل قرنطینہ کی پابندی سے مستثنی ہوں گے جنہوں نے سعودی عرب میں منظور شدہ کورونا ویکسین کی دونوں خوراکیں لے لی ہوں، لیکن ان کو آنے سے پہلے اپنا PCR ٹیسٹ کرانا ہوگا اور قدوم اپلیکیشن پورٹل پر بھی پہلے سے اس کی رجسٹریشن کرنا ہوگی۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔